अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। मेरी आज की वीडियो का उन्वान है सादत हसन मंटो का अफ़साना ख़ुदकुशी। हम सादत हसन मंटो का मुख्तसर तारुफ़, उनकी तर्ज़ तहरीर की खसूसियात मुख्तसर और उनके अफ़साने का तनकीदी जायज़ा लेंगे। बढ़ते हैं अपने सबक की जानिब। सादत हसन मंटो 1912 में पैदा हुए और 1955 में इस दारे फ़ानी से कूच कर गए। वो दुनियाए उर्दू के सफ़े अव्वल के अफ़साना निगार हैं। अपनी 43 साला ज़िंदगी में 25 साल उर्दू अदब से वाबस्ता रहे। इस मुख्तसर ज़िंदगी के बावजूद मंटो अदब की दुनिया में लाफ़ानी हैं। उनका दौर वो दौर था जबकि दो अजीम जंगें हो चुकी थीं। बरे सगीर की हालत नागुफ्ताबे थी। भूख, अफलास, बीमारी, जनून, जुल्म जबर की हुकूमत थी। बर्बरियत और वहशत का दौर दौरा था। माशरे का कोई पहलू ऐसा ना था जहां अमन व सकून और इत्मीनान की फ़िज़ा नज़र आए। मंटो का अफ़साना इसी दौर में और इसी फ़ज़ा में शुरू हुआ, इसी में परवान चढ़ा और इसी में उनकी ज़िंदगी के साथ ही साथ ख़त्म हो गया। मंटो की अदबी हैसियत पर बात करेंगे। उर्दू अफ़साना निगारी में मंटो को एक ख़ास मुकाम हासिल है। सादत हसन मंटो एक दयानतदार अदीब और मुफ़क्किर थे। अपने अफ़सानों के ज़रिए उन्होंने आला इंसानी अक़दार का नारा लगाया। उर्दू अफ़साने को ख़याली दुनिया से निकाल कर हक़ाइक़ का तर्जुमान बना दिया। समाजी हक़ाइक़ की तर्जुमानी और वो भी तल्ख़, उसके सिले में इन्हें अक्सर व बेशतर मुकदमात का सामना करना पड़ा, लेकिन हक़ व सदाकत की तर्जुमानी उनका ख़ासा रही। ज़बान और बयान के लिहाज से मंटो के अफ़सानों के तीखेपन और इनफरादियत ने उन्हें क्लासिकल के साथ साथ आलमी सतह पर भी मकबूल बनाया। अपनी गैर मामूली क़ुव्वत मुशाहिदा की बदौलत उनके अफ़साने उनके दौर के माहौल के तर्जुमान दिखाई देते हैं। हक़ व सदाकत के अलंबरदार होने के साथ साथ उन्होंने इज़हार बयान का गैर मामूली अंदाज़ इख्तियार किया, जिसके लिए गैर मुल्की अदब से भी इस्तेफ़ादा किया। उनके अफ़सानों में किरदार निगारी बहुत मौसर अंदाज में की गई है। उनके किरदार माशरे के जीते जागते किरदार नज़र आते हैं। इस ज़िम्न में उनकी जिद्दत तबाह उनके अफ़सानों पर छाई हुई नज़र आती है। वो सादगी वाक़यात के पेचो ख़म और किरदारों के तीखेपन से असर अंगेज़ी पैदा करने का फ़न बखूबी जानते हैं। अलगर्ज़ अपनी फ़नी अज़मत और समाजी शऊर की बदौलत मंटो के अफ़साने उर्दू ज़बान व अदब में उन्हें ज़िंदा व जावेद रखेंगे। बढ़ते हैं सादत हसन मंटो के अफ़साने ख़ुदकुशी की जानिब। उसकी मुख्तसर कहानी आपके गोशे गुज़ार करूँगी। मरकज़ी किरदार ज़ाहिद, जिसके बारे में बताया गया कि वो इसमें बामुसम्मा था, यानी अपने नाम की तरह उसके ज़हद व तक़वा के सब कायल थे। बहुत परहेज़गार और इबादत गुज़ार था। 25 बरस की उम्र में शादी की और ख़ूबसूरत और बाकिरदार बीवी उसे मिली और उनकी ज़िंदगी खुशगवार तौर पर गुजरने लगी। वो दोनों समझते थे कि जन्नत में आबाद हैं। 1 बरस के बाद उनके यहाँ बेटी की पैदाइश हुई। जाहिद की बीवी चाहती थी कि जल्द अज जल्द बेटी का कोई अच्छा सा नाम रखा जाए। जाहिद देर तक सोचता रहा, लेकिन इसके दिमाग में कोई मौजू मुनासिब नाम ना आया। उसने अपनी बीवी से कहा कि फ़िलहाल बिटिया कहकर पुकार लो। बीवी ने कहा कि कोई नाम रखो। उस पर दोनों मुत्तफ़िक़ हुए कि लुग़त से देखकर नाम रखा जाए। ज़ाहिद लुग़त लेने के लिए रवाना हुआ। उसने एक सस्ती सी दरमियाने दर्जे की लुग़त ख़रीदी। फिर वो अपने दोस्त के पास पहुंचा। दोस्त से मशवरा किया नाम के बारे में, तो दोस्त ने यही कहा कि कोई भी नाम रख लो। वहाँ दुकान से जब निकला तो ज़ाहिद को अचानक घबराहट होना शुरू हुई। एक बेचैनी और बेकरारी सी तारी हो गई और उसका दिल चाहने लगा कि वो जल्द अज जल्द अपने घर पहुँचे और अपनी बच्ची की पेशानी चूमे। उसने तेज़ तेज़ चलना शुरू किया। 2 तांगे बदले और जल्द अज जल्द अपने घर में पहुँचने की कोशिश की। घर पहुँचा तो देखा कि सहन में कई औरतें खड़ी हैं जो आपस में बात कर रही हैं कि मुश्किल से ही बच्ची
اس بیچاری کو تشنج کے دورے پڑ رہے تھے۔ زاہد جب کمرے میں پہنچا تو اس نے دیکھا کہ بچی کی موت ہو چکی ہے۔ اس کی بٹیا دم توڑ چکی تھی اور اس کی بیوی بے ہوش پڑی تھی۔ زاہد ایک ایسی حالت میں تھا کہ اس کے سوچنے سمجھنے کی تمام قوتیں معطل ہو چکی تھیں۔ وہ صحن میں ایک کرسی پر بیٹھا بغل میں لغت دبائے خلا میں دیکھ رہا تھا، جیسے وہ اپنی بچی کے لیے کوئی نام تلاش کرنا چاہ رہا ہے۔ بچی کو دفنانے کا وقت آیا تو زاہد کو ہوش آیا۔ اپنی بیٹی کو دفناتے ہوئے اس نے لغت کو ساتھ ہی دفنا دیا۔ گھر پہنچا تو اسے پتہ چلا کہ اس کی بیوی کو بہت تیز بخار ہے۔ ڈاکٹر کو بلایا گیا، لیکن ڈاکٹر نے بھی کوئی امید نہ دلائی۔ تقریباً 10 روز گزر گئے۔ 10-15 روز کے بعد زاہد کی بیوی کو تھوڑا سا ہوش آیا۔ اس کی بیوی نے اسے بلا کر کہا کہ میرا اب آخری وقت آ گیا ہے، میں چند گھڑیوں کی مہمان ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے ایک ہچکی لی اور 1 سیکنڈ کے اندر اندر اس کی روح بھی پرواز کر گئی۔ زاہد نے بیوی کے کفن دفن سے فارغ ہو کے سوچا کہ اب میرا بھی اس دنیا میں رہنا بیکار ہے، مجھے بھی اس دنیا سے چلے جانا چاہیے۔ خودکشی کے ارادے سے قریبی ریلوے لائن کا رخ کیا، جہاں رات کو 9:30 بجے کے قریب ایک گاڑی آتی تھی۔ اس نے سوچا کہ مجھے لمبی عمر نہیں چاہیے، جتنی جلدی میری عمر ختم ہو جائے میں اور زیادہ صدمے برداشت نہیں کر سکتا، اس لیے خودکشی کرنے کو ترجیح دی۔ جب گاڑی کے پٹری کے قریب پہنچا تو گاڑی قریب آتی دیکھی۔ زاہد جب آگے بڑھا تو اس نے دیکھا کہ ایک اجنبی آدمی کہیں سے نمودار ہوا اور پٹری کے عین درمیان آ کے کھڑا ہو گیا۔ گاڑی بڑی تیز رفتاری سے آ رہی تھی اور قریب تھا کہ وہ آدمی اس کی جھپٹ میں آ جائے۔ زاہد تیزی سے لپکا اور اس آدمی کو دھکا دے کر پٹری کے اس طرف گرا دیا۔ ایک اجنبی کو خودکشی کرتے دیکھ کر زاہد ناسے بن گیا۔ اسے زندگی کی حقیقت کا ادراک ہوا۔ اس نے اس اجنبی کو بھی نصیحت کی کہ زندگی زندہ رہنے کے لیے ہے، خودکشی بزدلی ہے۔ اپنے صدموں کو بھول جاؤ اور خوشیوں کی تلاش میں دوبارہ سے جینا شروع کرو۔ انسان اپنے لیے وکیل ہے اور دوسروں کے لیے منصف۔ زاہد کا کردار بلا شبہ اس بات کی عکاسی کرتا نظر آتا ہے۔ ہم بات کریں گے اس افسانے کے مرکزی خیال اور بنیادی نقطے کی۔ اشرف المخلوقات ہونے کے ناطے انسان عقل کے ساتھ صبر و برداشت کی قوت بھی رکھتا ہے۔ جب اس پر مصائب اور مشکلات آئیں تو توکل علی اللہ بھی باقی نہیں رہتا اور مایوسی غالب آ جاتی ہے۔ ایسے میں اپنی جان لینے جیسے گناہ عظیم سے بھی انسان باز نہیں رہ پاتا۔ شدت غم کو مشیت ایزدی جان کا برداشت کرنا ایمان کا تقاضا ہے۔ ضبط نفس اور دوسروں کو اس کی تربیت دینا اور اصلاح کا جذبہ انسان کو انسانیت کے درجے پر فائز کرتا ہے۔ ہم افسانے کے فنی محاسن پر بات کریں گے۔ سعادت حسن منٹو اپنے افسانوں میں سماجی اور نفسیاتی حقائق کی بھرپور ترجمانی کرتے نظر آتے ہیں۔ اس افسانے میں بھی انہوں نے سماجی حقائق کے طور پر نام کی اہمیت کی وضاحت کی ہے اور پے در پے صدمات کے نتیجے میں زاہد کی جو ذہنی کیفیت تھی اس کی بھی بھرپور ترجمانی کی ہے۔ پے در پے غموں کے انسان پر کہیں مثبت اثرات ہوں تو ہوں، زیادہ تر انسان غموں کا شکار ہو کر منفی اثرات کے تحت منفی جذبات سے کام لیتا ہے اور یہی اس افسانے میں بھی نظر آتا ہے۔ افسانے میں ربط و تسلسل بھی موجود ہے اور بھرپور منظر نگاری اور جذبات نگاری سے بھی کام لیا ہے۔ سعادت حسن منٹو آسان زبان استعمال کرتے ہیں، عوام الناس کے لیے افسانے لکھے اور اس کی زبان میں بھی عام زبان کا بھرپور خیال رکھا۔ ان کے افسانے کسی نہ کسی سبق سے بھرپور ہوتے تھے اور اس افسانے میں بھی انہوں نے ضبط نفس اور توکل علی اللہ کا درس دیا اور اختتام ایک سبق آموز حیثیت کا حامل ہے۔ انہوں نے
افسانے میں جذباتی اور نفسیاتی پہلوؤں کی بھرپور عکاسی کرتے ہوئے معاشرے کی کامیاب تصویر کشی کی ہے اور اس سلسلے میں جزیات نگاری سے بھی بھرپور کام لیا ہے۔ عزیز طلبہ، اس کے ساتھ آج کی یہ ویڈیو اختتام پذیر ہوئی۔ آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اللہ حافظ۔